अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मुनीब मुश्ताक मलिक और आप देख रहे हैं मुनीब टिप्स। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद है आप लोग खरीद से होंगे। वेलकम कहते हैं आपको मुनीब टिप्स के चैनल पर। चैप्टर नंबर 3 कंप्यूटर नेटवर्क्स हमने शुरू किया हुआ है और तफसीली सवाल यानी लॉन्ग क्वेश्चन पर पहुंच गए। मैं दिखा चुका हूँ एक लॉन्ग क्वेश्चन जो है वो कंसेप्चुअल है। वो बात की बात है, पहले तो जो काम आसान है वो करते हैं। कंप्यूटर नेटवर्क्स के मकसद क्या हैं? व्हाट आर द ऑब्जेक्टिव? जो हम कंप्यूटर्स को आपस में जोड़ रहे हैं, इसका बुनियादी मकसद क्या है? क्यों कंप्यूटर्स को आपस में जोड़ रहे हैं? इसका वजह बताएं, ऑब्जेक्टिव बताएं। पेज नंबर 51 पे है। जनाब, कंप्यूटर नेटवर्क्स का बुनियादी मकसद है वसाइल का इश्तराक है, डाटा कम्युनिकेशन हम आहंगी को यकीनी बनाना है। कंप्यूटर नेटवर्क डिवाइस को वसाइल को शेयर करने की सहूलत देते हैं, जैसे प्रिंटर्स और स्टोरेज हो गए। अखराजात इससे कम हो जाते हैं। जैसे एक दफ्तर में 8-10 बंदे कंप्यूटर यूज करने वाले हैं, तो क्या सबके पास प्रिंटर होगा? नहीं, क्योंकि प्रिंटर तो कभी कभी यूज होना है और महंगा होता है। तो कमी आपस में नेटवर्किंग कर दी जाती है, तो जिसने प्रिंट करना होगा वो कमांड देगा और ऑटोमेटिकली प्रिंटर उसका काम प्रिंट करना शुरू कर देगा। तो ये सबसे बड़ा फायदा में से एक फायदा है नेटवर्किंग का, कि आप चीजों को यूज कर सकते हैं मिलजुल के। जिस तरह डाटा चाहिए तो एक बड़ी सी हार्ड डिस्क ले लें, किसी कंप्यूटर को बड़ा बना दें और वहां पर ज्यादा डाटा रख दें, तो सारे उसके साथ अपने डाटा को शेयर करते रहेंगे। ये आजकल आप लोग गूगल ड्राइव यूज कर रहे हैं, आई क्लाउड यूज कर रहे हैं, तो ये भी एक तरह की नेटवर्किंग का डाटा शेयर हो रहा है ना आपके साथ। दूसरा, डाटा कम्युनिकेशन जो है ना, ये बहुत बड़ा फायदा है। और तीसरा, कनेक्टिविटी होती है, आपस में तावन बढ़ता है, मिलजुल के काम होता है। आज आप कोई बंदा लाहौर बैठा है, मैं कलाकार में बैठा हूँ, एक पिंडी बैठा है, हम इकट्ठा, हमें एक प्रोजेक्ट मिला हुआ है, तो हमें एक जगह इकट्ठा होने की फिजिकली जरूरत नहीं है। हम अपनी अपनी जगह पे बैठ के और आपस में गुफ्तगू भी कर रहे हैं, चैट्स करते जा रहे हैं, गूगल मीट यूज कर रहे हैं, जूम यूज कर रहे हैं, व्हाट्सएप पे ग्रुप बनाए हुए हैं, डाटा की ट्रांसफर हो रही है, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग हो रही है। तो ये अब फायदे हो चुके हैं, ये सारी नेटवर्किंग है। इंटरनेट खुद जो है वो नेटवर्क है, वो नेटवर्क्स ऑफ द नेटवर्क्स है इंटरनेट। वो मैश टोपोलॉजी है। आपने चारों टोपोलॉजी इस चैप्टर में पढ़ी है। मैश टोपोलॉजी उसके सबसे बड़ी एग्जांपल इंटरनेट है। यहां तक करना है। अगला जो सवाल है वो कंसेप्चुअल है। सवाल बड़ा आसान है, पहले सवाल को समझे। वो कह रहा है जी कि सिंपलेक्स कम्युनिकेशन हो रही है और डाटा जो है वो 500 बिट फी सेकंड की शरत से मुंतकिल हो रहा है। ठीक होगा, आपको पता है कि 8 बिट एक बाइट होता है डाटा। पाँच या और कोई एक जीरो या कोई एक वन एक बिट है। ठीक हो गया। अब वो कह रहा है कि पैगाम एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल करना है। अगर मैसेज का साइज 10 किलो बिट है या मैसेज का साइज 10 किलो बाइट है, तो फिर बताएं कितना टाइम लगेगा। एक बात तो बड़ी कंफर्म है कि ये किलो बिट है और ये किलो बाइट है, तो इसका जो टाइम है वो ज़रबे 8 हो जाएगा इसका। यानी जो इसका जवाब आएगा, अगर आप उसको 8 से ज़रब दे दें तो इसका जवाब आ जाएगा, क्योंकि ये किलो बाइट है, ये किलो बिट्स है। अगर ये 1 मिनट लगा रहा है तो ये 8 मिनट लगाएगा। तो बहरहाल आगे जाके देखते हैं। इसके लिए एक छोटा सा फार्मूला है। ये ट्रांसमिशन रेट जो है वो 500 बीपीएस है, बिट पर सेकंड है। फार्मूला है हमारा डाटा का साइज बटा ट्रांसमिशन रेट, यानी टाइम पूछा जा रहा है कि टाइम बराबर है डाटा का साइज और ट्रांसमिशन रेट। अब नंबर वन जनाब, हमारा जो पैगाम का साइज है वो 10 किलो बिट है। और आपको पता है कि किलो हमारे यहाँ तो किलोग्राम जो है वो 1000 ग्राम है, मगर कंप्यूटर के यहाँ जो 1 किलो है वो 1024 होता है। ये तो 10 किलो को 1024 से ज़रब दें तो ये बन जाएंगी 10,240 बिट। अब आप इस पे ट्रांसफर कर दें, वक्त बराबर है 10,240 बटा 500 बिट पर सेकंड। तो ये टाइम लेगा 20.48 सेकंड में। पहला जवाब आ गया।
اور ابھی آپ کو میں نے بتایا تھا اگر اس کو 8 سے ضرب دیں تو اگلا جواب نکلے گا. یہ دیکھیں 20 8 160 شاید کچھ ہوتا ہے. یہ دیکھیں 163.84 مگر تکا نہیں مارنا, صحیح طریقے سے کرنا ہے. اب کیا ہو جائے, اب ہمارا جو پیغام تھا وہ 10 کلو بائٹ کا تھا, تو پہلے اس کو بٹس میں تبدیل کریں. وہی بات ہے کہ 10 کو 1024 سے اور اب ضرب 8 بھی کرنا ہے کیونکہ ایک بائٹ میں 8 بٹس ہوتی ہیں. اب ہمارے پاس آ گئی ٹوٹل 81,920. دیکھیں پہلے تھی 10,224, آپ اس کو اگر 8 سے ضرب دیں تو یہی بن جاتی ہیں. اور اب وہی فارمولہ لگا دیں, ٹائم برابر ہے 81,920 بٹا 500 اور یہ بن جائیں گی 163.84 سیکنڈ. ایک منٹ میں 60 سیکنڈ ہوتے ہیں, تو منٹ میں جواب دیں 2 منٹ 43 سیکنڈ اور 84 مائکرو سیکنڈ. بس یہ جواب. میں جو درمیان میں گند مند ہے سارا یہ صاف کر دیتا ہوں تاکہ صاف ستھرا ہو جائے, اور آپ اس کو باری باری ویڈیو کو روک کر پہلے جناب اس کو آپ یہ کر لیں. یہاں سے شروع کریں. ٹرانسمیشن ریٹ آر جو ہے وہ 500 اور فارمولہ ہے ٹی ایکول ٹو ڈیٹا کا سائز بٹا ٹرانسمیشن ریٹ. پہلا سوال تھا ہمارا جو پیغام ہے وہ 10 کلو بٹ کا ہے, اس کو ہم نے کنورٹ کیا بائٹ, اس میں کلو سے کنورٹ کر دیا سمپل بٹس میں ضرب 10 کر کے, ضرب 1024 کر کے فارمولہ لگایا اور جواب آ گیا 20.48 سیکنڈ. اب ہمارا دوسرا سوال تھا کہ 10 کلو بائٹ ہے, تو پہلے تو سمپل کلو کو 10 ضرب 24 سیم اس طرح ڈیوائڈ کیا یہ. اب اس کو مزید ضرب 8 کر دیا, یہ 10,240 بنی تھی, یہ ضرب 8 کرنے سے 81,920 بن گئی. اور اب جناب ٹرانسمیشن وہی سیم فارمولہ لا گیا اور یہ بن گیا جی 163.84 سیکنڈ یعنی 2 منٹ 43.84 سیکنڈ. بلے واہ استاد جی واہ, یہ ہوتے ہیں استاد اپنے منہ میں مٹھو, اپنی تعریف خود کرنے والے. ڈیٹا کمیونیکیشن میں پروٹوکول سے کیا مراد ہے, اس کی مختلف اقسام کی وضاحت کریں. وہی شارٹ کوشچن جو ہم نے کیے ہیں, ڈی ایچ سی پی, ٹی سی پی, آئی پی, یو ڈی پی, وہی سارے ہیں. اس لیے میں ہمیشہ الٹا چلتا ہوں. بچے شارٹ یاد کرتے ہیں, میں کہتا ہوں لانگ پہلے یاد کریں. لانگ یاد کرنے سے آپ کو شارٹ آٹومیٹیکلی تیار ہو جاتے ہیں. پھر بچے پوچھتے ہیں, میں بتا رہا ہوں کہ ایکسرسائز میں سے شارٹ تو زیادہ آئیں گے تقریباً 80%, مگر کچھ شارٹ باہر سے بھی آئیں گے, تو پھر لانگ سوال یاد ہوں گے تو شارٹ تیار ہو جائیں گے آٹومیٹیکلی. اور ایم سی کیو تو سارے کہیں سے بھی آنے ہیں, وہ یہ نہیں کنفرم کہ کہاں سے آنے, کہیں سے بھی آئیں گے. پیج 62 پہ چلیں, یہاں سے شروع ہو رہا ہے. پروٹوکولز قوانین کے وہ سیٹ ہیں جو ڈیٹا کمیونیکیشن کو کنٹرول کرتے ہیں. میں بتا چکا ہوں پہلے یہ قوانین ہوتے ہیں. عام پروٹوکول میں ٹی سی پی آئی پی بڑا مشہور پروٹوکول ہے جو انٹرنیٹ کے لیے ہے. ایچ ٹی ٹی پی جو آپ کی ویب سائٹس دکھاتا ہے. ایف ٹی پی فائل ٹرانسفر پروٹوکول بڑی بڑی فائلوں کو ٹرانسفر کرتا ہے. سمپل میسج ٹرانسفر پروٹوکول آپ کی ای میل جو ہوتی ہے. مثلا ہائپر ٹیکسٹ ٹرانسفر پروٹوکول انٹرنیٹ پر ویب پیجز کی منتقلی کے لیے استعمال ہوتا ہے. اب آگے آ جائے جی ڈی ایچ سی پی اور ڈی این ایس کیا ہوتے ہیں. ڈی این ایس کا نام ہے ڈومین کے ناموں کو آئی پی ایڈریس میں ٹرانسلیٹ کر دیتا ہے. کیسے؟ دیکھیں آپ کو آئی پی ایڈریس یاد کرنے ممکن نہیں ہے, آپ کے لیے بہت مشکل ہوتے ہیں. ہم عموماً جو ٹائپنگ کرتے ہیں ویب سائٹ کے ایڈریس لکھتے ہیں جیسے www. یہ پنجاب لاہور بورڈ یا راولپنڈی بورڈ .pk, تو یہ انگریزی میں یہ آسانی سے یاد ہو سکتے ہیں. اس کے بجائے اگر آپ آئی پی ایڈریس یاد کرنے پڑتے تو وہ بہت ہی مشکل تھا. تو ڈی این ایس کیا کرتا ہے, آئی پی ایڈریس کو انگریزی میں ٹرانسلیٹ کر دیتا ہے ہماری سمجھ کے لیے. تو اس کو یہ بھی پتا ہوتا ہے کہ جب ایک بندہ یہ ویب سائٹ ایڈریس لکھ جب ہم گوگل لکھ کے انٹر کرتے ہیں تو ایکچولی گوگل کچھ نہیں ہے. جو گوگل کا آئی پی ایڈریس ہے وہ اس کے سرور کا ہے اور وہ وہاں سے سرور سے کنیکٹ ہوتا ہے. جو ڈی ایچ سی پی ہے یہ کیا کرتا ہے کہ کوئی بھی ڈیوائس جو کہ نیٹ ورک سے کنیکٹ ہوتی ہے یہ اس کو آئی پی ایڈریس فراہم کر دیتا ہے. یہ ہم پہلے بھی شارٹ کو سمپلیفائی کر چکے ہیں. دو ہو گئے, ڈی این ایس ہو گیا, ڈی ایچ سی پی ہو گیا, پھر ٹی سی پی آئی پی ہو گیا, ٹرانسمیشن کنٹرول پروٹوکول ہو گیا, اور آخر میں یو ڈی پی ہو گیا, یوزر ڈیٹا پروٹوکول. اب اس میں یہ لائن بھی آپ نے لکھنی ہے. اب یہ سارا کرنا ہے کیونکہ اب یہ لانگ سوال ہے اور پہلے ہی بہت چھوٹو سا ہے, اس میں مزید کاٹنے والی چیز کوئی نہیں ہے. لیں جی فل فل کلو کل یہ
अब यहां से लेकर तारुफ से और मुंतकिल करता है। ये जनाब अगला सवाल है जो कि बहुत ही अहम सवाल है, पर मुझे पता नहीं है, पहले चेक करते हैं कौन सा है। कारोबार और तालीम में कंप्यूटर नेटवर्क्स का क्या मतलब? बहुत ही ये लेंथी सवाल है जो कई पेजेस पर नहीं है, बल्कि सिर्फ 4 लाइनों पे ये लॉन्ग सवाल, यानी ये छोटू का भी छोटा सवाल है। इतना छोटा सवाल वैसे पेपर्स में आता नहीं, क्योंकि ये तो शॉर्ट क्वेश्चन के तौर पे उसको आप याद कर लें, इसको शॉर्ट के तौर पर याद करें। है ये लॉन्ग, पेज 64 आपको मैं दिखा देता हूं कि ये कितना बड़ा सवाल है। ये पेज 64 है। लो जी, गलत मैंने पेज बताया। और ये है पेज 65, सॉरी, ये पेज 65 पे 22 को आप ठीक कर लें, नॉट 64, 65। पहले जनाब, कारोबार में नेटवर्क्स मौसर कम्युनिकेशन वसाइल के इश्तराक और डाटा मैनेजमेंट फराहम करता है। मसलन कंपनियों इदारे के अंदर मालूमात और वसाइल को फराहम करने, महफूज तरीके से फराहम करने के लिए इंटरनेट, अच्छा याद रखें ये इंटरनेट नहीं लिखा हुआ, ये इंट्रानेट लिखा हुआ है। ये ऐसा नेटवर्क होता है जो कंपनियां या इदारे अपने लोगों के लिए बनाते हैं। सिर्फ जो लोग कंपनी में काम कर रहे हैं वो इसके अंदर रहकर काम कर सकते हैं। जो बाहर वाले लोग हैं वो इस नेटवर्क को यूज नहीं कर सकते, तो ऐसे नेटवर्क को इंट्रानेट कहते हैं, अंदरूनी नेटवर्क कहते हैं। तालीम में क्या इस्तेमाल है? तालीमी इदारे आजकल ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म जैसे मुनीब टिप्स है वो यूज कर रहे हैं। अच्छा चैनल है, मैंने भी देखा एक दो दफा। वर्चुअल क्लास रूम्स हैं, डिस्टेंस लर्निंग हो रही है, लोग विक्टोरिया यूनिवर्सिटी से पढ़ रहे हैं, अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी से पढ़ रहे हैं। तालीमी वसाइल के लिए डाटा मिल रहा है, नेटवर्क्स हैं, एआई आ गई है, तो ये सारा इस्तेमाल कंप्यूटर नेटवर्क्स की है। मैं आपको बता रहा हूँ कि इंटरनेट भी एक नेटवर्क ही है। अच्छा ये जनाब चूंकि सवाल एक्स्ट्रा भी आ सकते हैं, तो ये आपने याद करना एक्स्ट्रा शॉर्ट क्वेश्चन के इंटरनेट क्या होता है। ऊपर वाला लॉन्ग सवाल यहाँ खत्म हो गया, ये एक्स्ट्रा शॉर्ट के तौर पर तैयार करें। इंटरनेट एक कंपनी के अंदर प्राइवेट नेटवर्क है जो इंटरनेट टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करता है। सिर्फ इदारे में मौजूद लोग ही इस तक रसाई हासिल कर सकते हैं। ओके, ठीक है सर। वापस आते हैं जी, अपना अगला सवाल है सवाल नंबर 5। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है ये। नेटवर्क टोपोलॉजी क्या है और कोई सी 2 टोपोलॉजी बताएं। मैं रिकमेंड करता हूं कि 3 करें। हो सकता है कि टोपोलॉजी के नाम देने के बजाय वो 2 टोपोलॉजी इस तरह बताने नाम दे दें, वो कह दें कि स्टार टोपोलॉजी और रिंग बता दें, फिर इसलिए कम से कम 3 याद करें। पेज नंबर 55। तो ये ऊपर वाले सवाल का आप पेज नंबर ठीक कर लें, ये पेज नंबर 65 है ये। अब पेज 55 और 56 पे आते हैं। नेटवर्क टोपोलॉजी से मुराद नेटवर्क में मुख्तलिफ अनासर डिवाइसेस की तरतीब है, यानी जिस शक्ल में आपकी डिवाइस जुड़ी होती हैं फिजिकली, उस शक्ल को नेटवर्क टोपोलॉजी कहा जाता है। और इसमें नंबर 1 आप बस टोपोलॉजी याद करेंगे, ये सबसे एक ज़्यादा इस्तेमाल होने वाली टोपोलॉजी है, क्योंकि इसको बनाना बहुत आसान है। इसमें डाटा केबल बहुत कम लगती है और इसमें आसानी से अगर एक कंप्यूटर ख़राब भी हो जाए तो उसको अलहदा करके ठीक किए जा। जैसे आपकी बस के अंदर सीटें दोनों तरफ होती हैं, अगर कोई सीट ख़राब भी हो जाती है तो बस ख़राब नहीं हो पाती, बस फिर भी अपनी मंजिल पे जाएगी, सीट को रिप्लेस कर दी जाएगा या उसको ठीक कर दी जाएगा। तो यही बस टोपोलॉजी में इस तरह कंप्यूटर्स काम करते हैं। एक ये होगी इसकी शक्ल आदमी बनानी है, और दूसरी स्टार टोपोलॉजी है। पहले हमने शॉर्ट क्वेश्चन किया है, अब ये पूरी बात बता दें, एग्जाम्पल भी दे दें और डायग्राम दोबारा बना दें। ये पता नहीं किसने गन मचाया था, मैं साफ कर देता हूँ। 2 हो गई और एक मैंने कहा एहतियातन एक और कर लें, मर्जी है तो रिंग टोपोलॉजी कर लें और मर्जी है तो मैश टोपोलॉजी कर लें। मैं रिकमेंड कर रहा हूँ 2 तो ऊपर वाली लाजमी करें और इन दोनों में से एक कर लें। ये आपका इंटरनेट है जो मैश टोपोलॉजी से चलता है। अगला सवाल,
OSI نیٹورک ماڈل کیا ہے اور اس کی کوئی سے 3 لیئر بتانی ہے. پیج 59. ڈائیگرام بنانا پڑے گا بھائی، اس کے علاوہ کوئی حل نہیں ہے. اوپن سسٹم کنیکشن ماڈل ایک فریم ورک ہے جو یہ ڈائیگرام میں مشکل کوئی نہیں ہے، خالی آپ یہ نام یاد رکھنے APS ٹنڈا پی. اس کو ایسے میں ہمیشہ یاد کی ہوئے APS ٹنڈا پی. ٹنڈا آپ نے ضرور ٹنڈے کھائے ہوں گے. APS ایپلیکیشن پریزنٹیشن سیشن، ٹنڈا T ٹرانسپورٹ، N سے نیٹورک، D سے ڈیٹا لنک، اور ایکچولی جو کیبل جہاں سے ڈیٹا میڈیم ہے، جہاں سے ڈیٹا جا رہا ہوتا ہے وہ فزیکل لیئر ہے، یہ نیچے پی. ہم لوگ یہاں پر بیٹھے ہوتے ہیں، جب ہم واٹس ایپ سے میسج کرتے ہیں ایک جگہ سے دوسری جگہ تو ہم نے واٹس ایپ کی ایپ اوپن کی ہوتی ہے، ہم اپلیکیشن لیئر پہ بیٹھتے ہیں. یہ سارا کام ہو کے پھر فزیکل راستے سے ہمارے ڈیٹا کمپیوٹر سے موبائل سے نکل جاتا ہے، اور جب آگے پہنچتا ہے تو پھر یہ الٹا طریقے سے واپس آنا شروع ہو جاتا ہے. دیکھیں یہ لیئر الٹی ہیں، اس طرح کی ہیں. یہاں پر لیئر 7 اوپر ہے اور 1 نیچے ہے. یہاں پر 1 انہوں نے ڈائیگرام غلط بنائے ہوئے، یہاں پر 1 اوپر ہونی چاہیے تھی اور ادھر نیچے ہونی چاہیے تھی، ایسے کر دیا. بارہ اس کے انہوں نے تیر بنا دیا ہے. چلیں بہتر یہ تھا کہ تیر بھی بنتا اور یہاں پر اس کو چینج کر کے لکھتے. آپ ڈائیگرام لازمی بنانا ہے. اس کے بعد وہ کہہ رہا ہے کوئی سے 3 لیئر بتا دیں، تو پہلی تینوں بتا دیں. تیسری لیئر تو آلریڈی ہم شارٹ کوسچن پہلے ہی کر چکے ہیں. یہ 2 لائنیں ہو گئیں. ڈیٹا لنک لیئر کی ہوگی لائن، یہ ہم MCQ کر چکے ہیں. یہ غلطی کا پتہ بتاتا ہے کہ ڈیٹا کہیں درمیان میں گڑبڑ تو نہیں ہوگا، ڈیٹا کہیں بھاگ تو نہیں گیا، سلپ تو نہیں ہو گیا، شیطان تو نہیں تھا ڈیٹا کہیں نکل گیا جان چھڑا کے لائن میں سے. اور اوپر والا فزیکل لیئر ہے، یہ ایکچولی جو ہے نا آپس میں فزیکلی رابطہ کرتی ہے کمیونیکیشن کے درمیان. کمپیوٹر کو جوڑنے والی مختلف ڈیوائسز یوز کی جاتی ہیں. نیٹ ورک انٹرفیس ہیں، کیبل ہے، ریپیٹرز ہیں، ہب ہیں، روٹرز ہو رہے ہیں، یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں. تو ڈیفینیشن 2 لائنیں. اچھا اہم بات سمجھ لیں کہ OSI ماڈل پریکٹیکلی کہیں استعمال نہیں ہوتا. ہمارے موبائلوں میں، ہمارے کمپیوٹرز میں TCP/IP چلتا ہے. OSI ماڈل جو ہے وہ ISO کمپنی نے بنایا تھا، جو صرف سمجھانے کے لیے بنایا گیا ہے کہ یہ ڈیٹا کیسے ممکن ہے کہ ایک جگہ سے دوسری جگہ ٹرانسفر ہو. TCP/IP جو ہے وہ 5 لیئر ماڈل ہے، وہ پریکٹیکل اپروچ کرتا ہے. یہ صرف سمجھانے کے لیے ہے. یہ 7 لیئر ہے، یہ فزیکلی کہیں استعمال نہیں ہوتا. لیکن لکھا ہوا ہے یہ ایک فریم ورک ہے جو سمجھنے کے لیے استعمال ہوتا ہے کہ مختلف نیٹ ورکنگ پروٹوکول کس طرح آپس میں مل جل کر کام کرتے ہیں. ڈائیگرام بنائیں گے. پہلی لیئر بتائیں گے 2 لائنیں، ڈیٹا لنک کی بتائیں گے 2 لائنیں، مثال لازمی بتائیں، اور نیٹ ورک لیئر کی بتائیں گے 2 لائنیں. اور دیکھتے ہیں کہ ہمارا اگلا لانگ سوال کون سا ہے. یقیناً نہیں ہے لیکن چلیں پھر بھی میں دیکھ لیتا ہوں. اگلا تو ختم ہو گیا. یہ نمبرنگ ٹھیک کر دیں. یہ سوال نمبر 1 ہے، 2 ہے، 3 ہے، 4 ہے، یہ بھی 5 ہے، یہ بھی 5 ہے. یہ 5 نہیں، یہ 6 ہے. اس کو 6 کر دیں. یہ 6 نمبر سوال ہے. اگلا چیپٹر جو ہے کمپیوٹیشنل تھنکنگ کا چیپٹر ہے. اس میں الگوریدم پڑھیں گے، فلو چارٹس پڑھیں گے، سوڈو کوڈ. سوڈو کوڈ بھی اضافہ آ گیا جی، نئی چیز آ گئی ہے. کوئی بات نہیں بھائی، نئی چیز بھی پڑھ لیتے ہیں. اور پہلے تو اس کو اپلوڈ کرتے ہیں. تب تک کے لیے اجازت. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر. اور پاکستان زندہ باد. تو دوستوں اب تک کے لیے اتنا ہی. مزید اس طرح کی ویڈیوز کے لیے سبسکرائب کریں، لائک کریں اور کمنٹس ضرور دیا کریں تاکہ مجھے پتہ لگے کیا صورتحال ہے. تو پھر نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ.